बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं एडवोकेट चौधरी नसीर कम्बो अपने यूट्यूब चैनल एडवोकेट नसीर कम्बो ऑफिशियल के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, आज हमारा टॉपिक जो है जिस पे हम लब कुशाई करेंगे, डिस्कशन करेंगे जनाब के सामने, जिसमें कोशिश करेंगे कि इस मामले की बाबत जो है वो उसका पस मंज़र भी बताएं कि अवेयरनेस दी जाए। कुछ दिन पहले जो था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक फ़ैसला दिया जिसमें एक एक्ट बना था, रिव्यू ऑफ जजमेंट एंड ऑर्डर एक्ट 2023। पहले मैं उसका थोड़ा सा बता दूं वो एक्ट क्या था कि सुप्रीम कोर्ट में जब 184(3) कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट किसी भी मामले को टेकअप करती है, या तो 184(3) में कोई पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की सूरत में मामला सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन की सूरत में ले जाया जाता है, या किसी मामले पे सुप्रीम कोर्ट खुद आज खुद नोटिस लेती है, तो उस केस में 184(3) में किए गए फैसले में इस एक्ट के तहत जो था एक अपील का राइट दिया गया था। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में किसी मामले को डिसाइड करती है, वैसे सुप्रीम कोर्ट अपीलेट जुरिस्डिक्शन में मामला को डिसाइड करती है। जब मामले नीचे से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, हाई कोर्ट, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट आते हैं, फिर सुप्रीम कोर्ट एज एडवाइजरी पूरी अदारे की जो है वो कस्टोडियन होने के नाते जो है वो मामलात को एडवाइजरी नीचे वाली जुडिशरी को वक्तन फ़वक्तन जारी करती रहती है, इंस्ट्रक्शन देती रहती है। ये भी सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात हैं। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट जो है वो उसको इख्तियार है कि वो 188 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द पाकिस्तान किसी भी पहले दिए गए फैसले को मुनासिब समझे तो वो उसको रिव्यू कर सकती है या उसको वापस ले सकती है। ये सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात हैं। तो 184(3) में किए गए फैसले में पार्लियामेंट ने एक कानून साजी की जिसमें उन्होंने कहा कि 184(3) में ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में सुप्रीम कोर्ट के किए हुए फैसले पर अपील का राइट जो है वो राइट दिया जाना चाहिए, और अपील का राइट जो है वो राइट 60 दिन के अंदर अंदर, जिस दिन फैसला अदालत ने जारी किया तो वो अपील देनी चाहिए, और उस अपील को वो जजिस के जिन्होंने फैसला किया उसके अलहदा से बेंच बने और वो बेंच सुने उसको, लार्जर बेंच बन के, और अपील की तरह सुने और उसमें जो है फिर दोबारा फैसला करे तो वो फैसला फाइनलिटी अटेन करे। अच्छा, अब ये एक डिस्कशन है, ये एक बहस है, क्योंकि मैं इसके पस मंज़र में जाने की कोशिश करूँगा कि जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने प्रोविंशियल असम्बलीज के इलेक्शन 90 दिन में कराने के लिए अहकामात जारी कर दिए इलेक्शन कमीशन को और पार्लियामेंट को, तो अब इसकी स्पिरिट जो थी मैं समझता हूँ पार्लियामेंट की यही थी कि उस सुप्रीम कोर्ट के उस ऑर्डर से कैसे बचा जाए, क्योंकि वो फैसला भी सुप्रीम कोर्ट का 184(3) में था। सुप्रीम कोर्ट ने, क्योंकि वो मामला भी जिस तरह आज खुद नोटिस लिया गया कि जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब और जस्टिस इजाजुल एहसन साहब जो था एक ट्रांसफ़र पोस्टिंग का मामला जो था वो CCPO लाहौर का सुन रहे थे, और उसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन को बुला के कहा जी आप इलेक्शन नहीं करा रहे, तो इस चीज़ को कहा गया चीफ जस्टिस को लिख के कि आप इस पे आज खुद नोटिस लें, हम रिकमेंड करते हैं 90 डेज। इसको बेस बना के फिर सुप्रीम कोर्ट ने 184(3) में आज खुद नोटिस के तौर पे उस मामले को टेकअप करना शुरू कर दिया और उसमें ऑर्डर दे दिया कि जी आप 90 दिन में इलेक्शन करवाएं। और इसमें यह भी मैं बताऊं कि सूबों की असम्बलियों ने, प्रोविंशियल असम्बली पंजाब थी, यहाँ रिट दायर हुई और उस रिट में जनाब जस्टिस जवादुल हसन ने फैसला दे दिया कि 90 दिन में इलेक्शन करवाएं। जब हाई कोर्ट ने फैसला दिया उस फैसले पे अमल होना चाहिए था और अपील की सूरत में ऊपर जाते, लेकिन इस सारे पस मंज़र में सुप्रीम कोर्ट जो थी उसमें उसका कंडक्ट और उनके साथी जजों के उस 90 दिन के इलेक्शन करवाने में इख्तलाफी नोट, ये सारी चीज़ों को भी बेस बुनियाद बना के पार्लियामेंट ने और पार्लियामेंटेरियन ने और सियासतदानों ने एक अपनी पॉलिटिकल कैंपेन लॉन्च कर दी। और इस सारी लड़ाई में कि सुप्रीम कोर्ट जो थी वो भी चाह रही थी कि 90 दिन में इलेक्शन करवाएं, ये सुप्रीम कोर्ट का एजेंडा जो था, ये सुप्रीम कोर्ट पे भी जो उंगलियां उठ रही थी कि वो इमरान खान को शायद फेवर देने के लिए ये सारा कुछ कर रहे हैं, क्योंकि पार्लियामेंट का ये था इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ कि इलेक्शन अपने टाइम पे होंगे। अब इलेक्शन करवाने के लिए एक सूबे में
فرض کریں پہلے الیکشن ہو جائے، بعد میں جنرل الیکشن ہونے ہیں تو اس صوبے میں کسی اور کی گورنمنٹ ہوگی، تو ایک تو الیکشن کی لیجیٹیمیسی اور ٹرانسپیرنسی وہ ڈسٹرب ہوگی، اور دوسرا پھر ان الیکشنوں کو ماننا نہیں تو یہ پنڈورا باکس کھلا رہے گا۔ لہذا الیکشن اپنے ٹائم میں ہو اور اپنے ٹائم میں ہو۔ تو اس دوران پارلیمنٹ نے اس سپریم کورٹ کے فیصلے کی تلوار سے بچنے کے لیے 2 ایکٹ بنائے۔ نو ڈاؤٹ یہ جو دونوں ایکٹوں میں ترامیم یا قانون سازیاں سجیسٹ کی گئی ہیں، یہ ایک ہر وکیل، ہر شہری کی آواز ہے، یہاں تک کہ سپریم کورٹ کے اندر سے بھی آواز اٹھ رہی ہے کہ یہ ہونا چاہیے کہ دیکھیں سپریم کورٹ میں جو بینچز بنتے ہیں اس میں یہ وکلاء کا بھی یونانیمس موقف ہے کہ بینچز جو ہیں وہ مشاورت سے بننے چاہیے، جو چیف جسٹس کی بجائے سینئر ججوں کی کمیٹی ہونی چاہیے، وہ بینچز بنائے۔ پھر اس کے بعد جو سپریم کورٹ فیصلہ جاری کر دیتی ہے ایک 184(3) میں، اس کے خلاف ریویو جو ہے، ریویو میں وہی جج، وہی وکیل جو ہے وہ پٹیشنر نہ وکیل چینج کر سکتا ہے، نہ اس کو جج چینج ہو سکتا ہے، کیونکہ جس جج نے پہلے فیصلہ کیا انہوں نے فیصلہ کرنا ہے، تو انڈرسٹوڈ بات ہے یہ فیصلہ وہی ہونا ہے جو پہلے ہوتا ہے۔ لہذا اس میں بھی سجیسٹ کیا گیا تھا ان بلوں میں کہ جو ہے وہ اپیل کی طرح ہونا چاہیے، بینچ علیحدہ ججز کا ہونا چاہیے، بڑا بینچ ہونا چاہیے، اور اس میں وکیل چینج کرنے کی سہولت بھی ہونی چاہیے، اور اسی طرح 184(3) میں کیے گئے جو فیصلے ہیں ان کی اپیل ہونی چاہیے، اور اسی طرح جو ہے وہ سپریم کورٹ نے جو کہا گیا کہ سزائیں جو ہیں وہ لائف تا حیات کسی کی نااہلی جو ہے اس کی بجائے جو یہ نااہلی کا فیصلہ بھی جو ہے وہ ریویو ہونا چاہیے، اس طرح کی باتیں تھیں بہرحال۔ اچھا، ان پہ پھر یہ لڑائی شروع ہو گئی سپریم کورٹ کی اور پارلیمنٹ کی۔ تو سپریم کورٹ جو تھی وہ سن رہی تھی 90 دن کے الیکشن کی امپلیمنٹ والے معاملے میں، تو اس دوران پارلیمنٹ نے یہ 2 قانون بنائے، اور یہ دونوں قانون جو تھے یہ وقت کو دیکھتے ہوئے، گراؤنڈ ریالٹی کو دیکھتے ہوئے، ایک طرح سے سپریم کورٹ نے اپنا پارلیمنٹ نے اپنی پروٹیکشن کے لیے قوانین بنائے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ کا یہ قوانین بنانے کا ٹائم اور سپریم کورٹ کا اس پہ فیصلہ کرنے کا یہ مناسب ٹائم نہیں تھا۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو کہ یونانیمسلی اور پوری پارلیمنٹ کنسنسس کر کے ان چیزوں کو کرتی، اور یہ قانون بننے چاہیے، اور یہ چیزیں ہر شہری کی آواز ہیں، اور یہ وہ ایسے رائٹس ہیں جو ہمارے آئین کے تحت پروٹیکٹ کیے گئے ہیں۔ بہرحال میں امید کرتا ہوں کہ مستقبل میں یہ قانون سازی ہوگی۔ اچھا، اب سپریم کورٹ نے اس جو ایکٹ کو دا ریویو آف ججمنٹ اینڈ آرڈر ایکٹ جو تھا اس کو سیٹ اسائڈ کر دیا، اور دوسرا جو پریکٹس اینڈ پروسیجر بل ہے وہ بھی قانون بنا نہیں تھا تو اس کو سٹے کر دیا، جس پہ سینئر ترین جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے جو تھا بہت سارے بینچز کی تشکیل پہ اعتراض اٹھا دیا۔ جیسے ملٹری کورٹس کے معاملہ سپریم کورٹ سن رہی ہے تو وہاں میں ججز اٹھ گئے کہ یہ بینچز بنانے کا اختیار ہی غیر قانونی ہے جب تک پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا فیصلہ نہیں ہو جاتا۔ تو یہ بھی ایک ڈیبیٹ ہے سپریم کورٹ میں، یہ بھی ایک لڑائی ہے۔ اور اسی طرح جو ہے وہ یہ جو ایکٹ بنا تھا، اس ایکٹ کے تحت بھی جو تھا سپریم کورٹ نے پھر اس کو یہ کہہ کے جو تھا نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کر دیا کہ یہ سپریم کورٹ کے اختیارات میں جو تھا مداخلت ہے، یہ رولز میں ترمیم کرنے کا اختیار سپریم کورٹ کا ہے، رولز میں ترمیم نہیں کی جا سکتی، یا سادہ اکثریت سے ایسے قوانین نہیں بنتے، بلکہ پارلیمنٹ نے اگر قانون بنانا ہے تو آئین کا آرٹیکل تشکیل دے یا کوئی آرٹیکل امینڈ کرے، لیجسلیشن 2/3 اکثریت کے ساتھ ہونی چاہیے، اور پھر اس کے بعد جو تھا یہ امینڈمنٹ ہونی چاہیے۔ تو لہذا یہ اپنا پارلیمنٹ جو ہے، کہا گیا کہ پارلیمنٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا، سپریم کورٹ کے اختیارات میں مداخلت کی، اور یہ بھی کہا گیا کہ اگر ہم یہ ایکٹ مان لیتے ہیں تو پھر مقدمہ بازی کا ایک سلاب پیدا ہو جائے گا کہ 1947 سے لے کے اب تک جتنے فیصلے ہوئے ہیں سب آ جائیں گے کہ یہ ہمیں اپیل دیں اور ریویو کریں، تو لہذا یہ ٹھیک نہیں تھا۔ تو لہذا سپریم کورٹ نے اس کو سیٹ اسائڈ کر دیا اور نل اینڈ وائڈ ڈکلیئر کر دیا۔ اب آپ کو بتانے کا مقصد تھا، آگاہی دینے کا مقصد تھا کہ اس کا پس منظر کیا تھا، یہ قانون بنا کیا، اور یہ اس میں باتیں کیا تھی۔ امید ہے ہماری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ تو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور تاکہ ہماری جو آئندہ کی ویڈیوز بھی ہیں آپ کو پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔